वाला आसन जज़ा, बहुत खूब और बहुत ज़बरदस्त अंदाज में आपने इस बात का जवाब दिया। हम आगे चलते हैं। हमारे साथ इस वक्त ओमान से मुकर्रम आमिर साहब जो हमारे रेगुलर कॉलर हैं मौजूद हैं। जी आमिर साहब, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम अस्सलाम। जी काइंडली मैं थोड़ा सा टफ क्वेश्चन है, थोड़ा सा दोबारा उसी से रिलेटेड है पिछले क्वेश्चन से। मेरा एक बेसिकली एलिमेंट्री सा क्वेश्चन होता है कि जब भी कोई नबी इंफॉर्मेशन दे रहा होता है तो वो बेसिकली अल्लाह का डाटा होता है। ये नहीं होता कि एक नबी जब इंफॉर्मेशन देता है तो उसके मीनिंग जो है वो उनको हमें ढूंढना पड़े। फॉर एग्जांपल मैं रसूलुल्लाह की सिर्फ दो चीजें यहाँ एज एन एग्जांपल पेश करूंगा कि अल्लाह के रसूल से एक सहाबी रसूल ने पूछा कि या रसूलुल्लाह, कायनात बनाने से पहले खुदा किधर था? फरमाया फी अमाइन, वो बादलों में था। अच्छा, इस इंफॉर्मेशन को आप अगर पूरी फिजिक्स की हिस्ट्री में जाके मिशियो काकू को तक स्टडी कर लें 2013 तक के, तो एक बार रेपिटेशन के साथ वो करते हैं कि देयर वर ह्यूज क्लाउड्स व्हिच आर कॉल्ड इंटरस्टेलर क्लाउड्स, दे गॉट कन्वर्टेड इनटू मॉलिक्यूलर क्लाउड्स एंड ग्रेविटेशनल ड्रिफ्ट ऑफ मॉलिक्यूलर क्लाउड्स इज व्हाट वी आर सीइंग। यानी वो बादल ही कहते हैं। जब वो अपनी बेतहाशा रिसर्च के बाद किसी नतीजे पर पहुंचते हैं तो लफ्ज बादल ही होता है, क्लाउड्स ही होता है। अल्लाह के रसूल ने फरमाया कि कुरान हकीम में अल्लाह ने कहा कि मैंने कोई शख्स ऐसा नहीं है इंसान जिसको मैंने उसके माथे से न पकड़ रखा हो। आप फिजिक्स की पूरी हिस्ट्री मिशियो काकू ने लिखी है। कोई बात वो और करे ना करे, ये चीज वो रेपिटेशन के साथ करता है कि जो प्री फ्रंटल कॉर्टेक्स है ये डिसीजन मेकिंग अथॉरिटी है। अच्छा, मैं एक बुनियादी चीज करना चाहता हूं क्योंकि मिर्जा साहब नबी हैं, आप जैसे फरमाते हैं, तो यकीनन नबी की इंफॉर्मेशन जो होती है वो अल्लाह का डाटा होती है और यही उसका टेस्ट होता है। अदरवाइज तो जैसे मिर्जा साहब की मैं एग्जाम्पल के तौर पे सिर्फ एक आयत पेश करूंगा जो उन्होंने फरमाया कि मुझ पे इल्हाम हुई है, उसका उर्दू तर्जुमा है मेरे पास। फरमाते हैं, मुझे इसका हवाला भी बताइए प्लीज आमिर साहब, मुझे हवाला भी बताइए जहाँ से आप पढ़ रहे हैं। जी जी, ये खुतबा इल्हामिया है, रूहानी खजाइन वॉल्यूम 16 से। ये इन समावात वल अर्ज़ से आगे ये कंटिन्यू होती है सारी चीज। अच्छा जी। फरमाते हैं, और बेशक मेरे परवरदिगार के नजदीक मेरी मिसाल आदम की मिसाल है, और मैं पैदा नहीं किया गया मगर इसके बाद के जमीन पर चुपाए और दरिंदे और चींटियां और बूढ़े भेड़िए कसरत से फैल गए। अब मुझे काइंडली जरा बताइएगा कि ये एक नबी इंफॉर्मेशन देता है, ये इतनी बेरब्त, आई एम सॉरी प्रायर अपॉलॉजी बिकॉज आप नबी कहते हैं उनको, मैं बड़ी ही माजरत के साथ कहता हूँ, क्या ये कोई डेफिनेट कोई इंफॉर्मेशन नजर आती है आपको प्लीज? अच्छा आमिर साहब, आपके सवाल का हम जवाब लेते हैं मुकर्रम बशीर अय्याज साहब से, लेकिन मुझे एक काइंडली ये बताइए, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ये हदीस है कि आखिरी ज़माने में लोग मस्जिद में जाएंगे उलमा के पास, वहाँ पर उनसे रहनुमाई लेने, तो वो वहाँ पे क्या पाएंगे कि वहाँ पे उलमा नहीं मौजूद, वहाँ पे बंदर और सूअर मौजूद होंगे। तो इस बारे में आप क्या कहेंगे? नहीं, तो अल्लाह के रसूल की हदीस है ना, मैं अल्लाह के हदीस को क्वेश्चन कैसे कर सकता हूँ? नहीं क्वेश्चन की बात नहीं है, देखें ना, सवाल की बात नहीं, मैं एक मतलब हम इस बात को मानते हैं, लोग उसकी जो है वो तावील करते हैं, लेकिन बहरहाल हम चलते हैं इसका जवाब लेने के लिए मुकर्रम बशीर अय्याज साहब के पास। बशीर साहब अस्सलाम वालेकुम। जी बशीर साहब, आपने आमिर साहब का सवाल सुना या मैं दोहरा दूं? जी जी, सफ़ा 127 का उन्होंने हवाला दिया खुतबा इल्हामिया का। जी जी बिल्कुल बिल्कुल, जिसके ऊपर उनका कहना है कि रब्त नहीं है मसीह इस्लाम के ना वो कलाम में। जी मैं वो जो हुजूर की इबारत है कि मैं आदम पैदा किया उसके बाद पैदा किया गया और उसके बाद। जी जी जी, अव्वल तो इस सफ़े पे वो इबारत नहीं है जो उन्होंने पढ़ी है, नंबर 1, ठीक है ना। अब जिस तरह इनका ये कहना है कि कुरान करीम की वो आयत कोट की है कि काना इन समावात वल अर्ज़ कानता रज़क़न फुतिक़ता, मेरा इनके ऊपर ये अर्ज करना है आमिर साहब के लिए कि इनका ये कहना कि मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम की तहरीरात में रब्त नहीं है, ये मुझे समझ नहीं आती। इनका पूरा सवाल, अच्छा कि आपने भी इनके सवाल का एक जवाब इनको फौरन दे दिया। पहले भी इन्होंने ये कहा कि नबी ने फरमाया कि माथे से पकड़ा होता है, खुदा तआला बादलों में है। ये दो इनके जो वजाहतें थी, खुद इसके अंदर इनकी बातों का जवाब छुपा हुआ है, लेकिन उसको मैं फिलहाल छोड़ता हूँ। ये कहना है कि कुरान मसीह अलैहि की तहरीरात में रब्त नहीं है, ये मुझे इनका ये जवाब सवाल सुन के एक मिसाल याद आई कि अगर कोई आसमान की तरफ रात के वक्त नज़र उठा के देखे
تو بے شمار ستارے اس کو نظر آئیں گے، اور ایک نادان اور کامل علم انسان جو ہے وہ یہی سوچے گا کہ بے ربط اور بے ترتیب ستارے آسمان پر نظر آتے ہیں جی۔ لیکن قرآن کریم ان ستاروں کے بارے میں یہ کہتا ہے، سورۃ نحل کی آیات نمبر 16 اور 17 ہیں، ان کے 15 اور 16 ہوں گی، وَأَلْقَى فِي الْأَرْضِ رَوَاسِيَ أَن تَمِيدَ بِكُمْ وَأَنْهَارًا وَسُبُلًا لَعَلَّكُمْ تَهْتَدُونَ وَعَلَامَاتٍ وَبِالنَّجْمِ هُمْ يَهْتَدُونَ، کہ ایک دانشمند انسان جو ہے وہ جب ان ستاروں کو دیکھتا ہے تو وہ بے ربط نہیں کہے گا اس کو، وہ تو ہدایت پائے گا، رشد و ہدایت کے راستے ہیں دراصل وہ۔ تو مسیح موعود علیہ السلام کی تحریرات کو خدا را یہ غور سے پڑھیں۔ انہوں نے صفحہ نمبر 127 کا حوالہ تو دے دیا، لیکن مجھے ابھی بھی یہ شبہ ہے یا افسوس ہے کہ انہوں نے اس سیاق و سباق سے ہٹ کر اس عبارت کو پڑھا ہے۔ صفحہ 126 سے مضمون یہ شروع ہوتا ہے، وَأَيُّ فَائِدَةٍ لَكُمْ فِي حَيَاةِ الْمَسِيحِ أَيُّهَا النُّوقَ، کہ اے عقل مندو تمہیں مسیح کی حیات میں فائدہ کیا ہے؟ یہ مضمون شروع ہو رہا ہے وہاں سے، اور حضور آگے فرماتے ہیں کہ تم مسیح کو 2000 سال سے زندہ آسمانوں پر بٹھا کر دراصل عیسائیوں کی مدد کر رہے ہو، اور عیسائی جو ہیں لاکھوں سینکڑوں مسلمان جو ہیں وہ عیسائی ہو گئے ہیں تمہاری اسی عقیدے کی وجہ سے۔ اور آگے حضور فرماتے ہیں کہ اگر خدا تعالیٰ، میں اردو عبارت اس کی پڑھ دیتا ہوں تاکہ مکمل ایک ربط ہو جائے، حضور فرماتے ہیں اور مسیح علیہ السلام کی زندگی میں تم کو بجوز اس کے کیا فائدہ ہے کہ پادریوں کو مدد دیتے ہو اور زمانے کی طرف نظر نہیں کرتے اور نہیں دیکھتے ہو کہ کس قدر مسلمان نصرانی ہو گئے اور کس قدر خدا کے بندے ہلاک ہو گئے، خدا کے بندوں پر بڑی بلا اتری۔ اگر خدا کا یہی ارادہ ہوتا کہ کسی کو آسمان سے اتارتا جیسا کہ تمہارا گمان ہے، تو بہتر یہ تھا کہ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو آسمان سے اتارتا۔ خدا نے جو فرمایا تم نے اب تک نہیں پڑھا کہ اگر ہم بیٹا بناتے تو اپنے پاس سے بیٹا بناتے، یعنی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو۔ اس آیت میں تدبر کرو تو یہ مضمون تو حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی عظمت کو لیے ہوئے ہے، جس کو یہ بے ربط کلام کہہ رہے ہیں۔ اور آگے قرآن کریم کی آیت کوٹ نہیں کی، قرآن کریم کی آیت کا مضمون عربی میں کوٹ کیا ہے، اور وہ یہ ہے کہ زمین و آسمان دونوں بند تھے، اس زمانے میں دونوں کھل گئے۔ اور آگے پھر لمبا مضمون حضور نے بیان فرمایا ہے کہ جن کے دلوں کو خدا تعالیٰ نے ہدایت نصیب کرنی تھی، جو سعید فطرت تھے، ان کو اللہ تعالیٰ نے اپنی جناب سے ہدایت دی اور علوم کے خزانے بخشے، اور جو دوسرے فریب خوردہ تھے ان کو دوسرے اعتراض سوچتے ہیں۔ تو یہ ایک مضمون ہے حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی عظمت کا مضمون، اسلام کی عظمت کا مضمون، جس کو یہ بے ربط کلام کہہ رہے ہیں۔ جی، جزاکم اللہ تعالیٰ احسن جزا۔ مشرف صاحب بہت شکریہ، آپ نے عامر صاحب کی بات کا جواب دیا۔ اس کے ساتھ ساتھ میں یہ عرض کرتا چلوں ناظرین کرام، اللہ تعالیٰ قرآن کریم کے بارے میں فرماتا ہے ذالک الکتاب لا ریب فیہ، یہ وہ کتاب ہے جس میں کوئی شک نہیں ہے۔ پھر اللہ تعالیٰ یہ بھی فرماتا ہے اس کے بعد کہ اس میں بعض احکام ایسے ہیں جو کہ محکمات ہیں، جن کی باتوں کے پوری ہونے میں قطعاً کوئی شک اور شبہ نہیں، اور بعض باتیں ایسی بھی ہیں جو کہ متشابہات کہلاتی ہیں، جو کہ آپس میں مل جل گئی ہیں، اور اس کی وجہ بھی، اس کی بھی حکمت ہے، باقاعدہ بیان کی گئی ہے۔ اسی طرح اللہ تعالیٰ پھر فرماتا ہے بعد میں کہ وہ لوگ جو مومن ہیں، جو ایمان لاتے ہیں، وہ محکمات پر بھی ایمان لاتے ہیں، لیکن وہ لوگ فی قلوبہم زیغون، جن کے دلوں میں کجی ہے، وہ لوگ جو متشابہ باتیں ہیں ان کو ملا جلا کر اس لیے بیان کرتے ہیں تاکہ وہ لوگوں میں فتنہ پھیلا سکیں۔ اب یہ قرآن کریم کے بارے میں ہے، جو کہ ایسی کتاب ہے جس پر نہ سوال اٹھ سکتا ہے، نہ کوئی اعتراض اٹھ سکتا ہے، لیکن اس کے لیے یہ بھی اس کتاب کو سمجھنے کے لیے بھی ضروری ہے کہ انسان راسخ فی العلم ہو، انسان علم رکھتا ہو، صحیح معنوں میں عالم ہو، اللہ تعالیٰ سے اس کا تعلق ہو، وہ متقی ہو، تبھی قرآن کریم بھی ہدایت دے سکتا ہے۔ اگر ہم اعتراضات اٹھانے کی شروع کریں، معاملہ شروع کریں، تو اعتراض تو ہر چیز پہ اٹھ سکتا ہے۔ وہ ایک بڑی مشہور کہاوت ہے، جیسے کہ وہ ہمارے معاشرے میں پنجابی میں مشہور ہے، کہ اگر کسی نے اپنی گھر والی پر اعتراض کرنا ہو تو وہ یہاں تک بھی کہتا ہے کہ آٹا گوندتے ہوئے تم ہلتی کیوں ہو۔ تو اعتراض اگر کرنا ہے تو اعتراض تو انسان کرتا چلا جائے گا، کبھی بھی نہیں۔ بات یہ ہے کہ اگر آپ نے جماعت احمدیہ کی سچائی کو پرکھنا ہے تو میری یہ گزارش ہے کہ آپ ان عقائد پر پرکھیں جو مسلمانوں کے دوسرے فرقوں کے مقابل پہ جماعت احمدیہ کے ہیں۔ اگر آپ نے جماعت احمدیہ